बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शकील मलिक और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है कि वफाकी हुकूमत ने यानी कि मौजूदा पीडीएम की हुकूमत ने साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार और साबिक डीजी आईएसआई फैज हमीद साहब के असासों की छानबीन का फैसला कर लिया है। यह फैसला जो है वो सिर्फ इन दो शख्सियात के मुतालिक नहीं है, लेकिन अगर आप कड़ियां मिलाएंगे तो आपको अंदाजा होगा कि इसके असल जो मामला है वो कहां से कहां तक जाएगा। साकिब निसार से शुरू होने वाला जो मामला है ये मौजूदा और साबिक जजेस तक जाएगा और फैज हमीद का मामला वो भी काफ़ी दूर तक जाने वाला है। इसकी पूरी डिटेल आपके साथ शेयर करनी है और सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा जनरल फैज हमीद साहब का। उनके कारनामे तो माशाल्लाह आपके सामने ही है। बतौर डीजी आईएसआई उन पे बहुत सारे अब जो चीज़ें सामने आ रही है उसमें कहा यह भी जा रहा है कि हालिया जो दहशतगर्दी है ये भी कहीं ना कहीं से उन्हीं की वजह से, यानी कि उन्होंने बतौर डीजी आईएसआई शायद उनके लिए कुछ वो जो गुड तालिबान एंड बैड तालिबान वाला जो एक कंसेप्ट लेके आए थे ना, ये उन्हीं का सरचश्मा था। और ये कहा भी ये जा रहा है कि उन्होंने चूंकि उनके लिए एक नरम पॉलिसी वो रखते थे, इस वजह से वो लोग वापस आए और यहाँ पे दोबारा वो पनपे और जिसका खमियाजा आज हम भुगत रहे हैं। रोजाना की बुनियाद पे जो दहशतगर्दी के वाकयात हो रहे हैं, अभी कल एक अफसोसनाक वाकया हुआ, इससे पीछे भी अगर आप देखते जाएं तो एक मुसलसल एक तसलसल चलता आ रहा है जो कि इस तरह के वाकयात का है। तो एक तो ये पूरे मामला जो है इसमें भी खुद हमारा जो हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है, हमारा जो अस्करी अदारा है, उनकी अपनी भी कुछ ऐसी रिपोर्ट्स हैं जो कि फैज हमीद साहब और उनसे जो दीगर उनकी बाकियात जो हैं उनके लिए अच्छी नहीं है। दूसरा जनाब फैज हमीद साहब ने बतौर डीजी आईएसआई और इमरान खान के दौरे हुकूमत में उन्होंने जिस तरह से उस वक़्त के वज़ीर आज़म इमरान खान की जैसे उनको अशीर बात थी, बल्कि लोग तो ये भी कहते हैं कि हुकूमत ही फैज हमीद साहब चला रहे थे, इनकी मर्जी से तमाम फैसले होते थे। तो इनके असासों की छानबीन का फैसला कर लिया है और फैसला होता भी क्यों ना। बताने वाले तो जनाब वो जो है ना वाकफान हाल वो बता रहे हैं कि फैज हमीद साहब जब बाअसर शख्सियात में शामिल हुए तो उनके जो आबाई ज़िला है चकवाल, वहाँ पे उनकी जो अराजी है ना वो चंद एकड़ों से हज़ारों एकड़ों में तब्दील हुई है। उनके भाई साहब जो हैं वो भी वो दोनों हाथों से, बल्कि पता नहीं और कई हाथ साथ मिलाए हुए थे जिससे वो सारा माल मुआदा जो है वो इकट्ठा करते रहे हैं। तो कहने वाले तो ये कहते हैं जी कोई चंद एकड़ थे इनके पास, फिर उसके बाद कोई 2200-2300 एकड़ रकबा जो है वो फैज हमीद साहब के पास गया। इनके जो बैंक अकाउंट्स हैं वो माशाल्लाह वो इतनी तेजी से दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की उन्होंने की कि अरबों खरबों में पहुंच गए। और इनके अजीज़ों कारब और दोस्त अहबाब वो सारे के सारे जो है वो अरबों खरबों पति हुए हैं। तो इस पूरे मामले की छानबीन हुई है और इस छानबीन अब होने जा रही है और अब इनके खिलाफ कार्रवाई जो है वो क्या कोई फौजी अदालत करेगी या कोई और करेगी, ये तो आने वाले वक्त में सामने आएगी। और दूसरी बात है जी मियाँ साकिब निसार साहब चीफ जस्टिस बाबा रहमता जो हैं, मियाँ साकिब निसार साहब की लाहौर की रहायशगाह और इसके करबो जवार गार्डन टाउन में इनकी रहायशगाह है और हुकूमत को ये उनकी एक कानूनी टीम मशावरती जो उनकी टीम है उसमें ये बात सामने लाई गई। चूँकि एक तो इस वक्त जो अदलिया और पार्लिमान में तनाव है वो तो चल ही रहा है, वो अभी ठंडा नहीं हुआ। चूँकि अगर मैंने अपने पिछले वीलॉग में कहा था कि कौमी असम्बली ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के जरिए जो है वो समन करने शुरू कर दिए हैं। रजिस्ट्रार के जरिए सुप्रीम कोर्ट का ऑडिट करने का समन है। इसके साथ साथ जस्टिस मुज़ाहर अली अकबर नकवी साहब के असासों की छानबीन भी शुरू हो चुकी है। तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के पास वो मामला गया, लेकिन जनाब साकिब निसार साहब का मामला भी जो है वो इसी से मिलता जुलता है। काफ़ी वो कहते हैं ना अपना गुंजल पे हुए ने मामला। साकिब निसार साहब का घर जो है गार्डन टाउन में वाक़ है, इसके करबो जवार के जो प्लाट्स हैं ये सारे के सारे मामला जो है वो गैर कानूनी अलाटमेंट का मामला था। लेकिन हुआ कुछ इस तरह से है कि साकिब निसार साहब का घर जो है वो रेगुलराइज हो चुका, वहाँ पे एक और घर भी रेगुलराइज हुआ है और वो भी साकिब निसार साहब के बहुत ही करीबी दोस्त हैं। और इसके अलावा जो दीगर बाकी कोई 8-10 प्लाट हैं ऐसे, वो सारे के सारे गैर कानूनी करार देकर वो एलडीए के हक में फैसला हो गया था। तो बताने वालों ने यह बताया है हुकूमत को कि जनाब इस मामले को ज़रा परसू तो करें, ये जो फाइलें हैं इससे ज़रा मट्टी उठाएं, इसकी गर्द साफ करें और निकालें और देखें कि जब एक ही तरह का केस है, एक ही फाइल है, एक ही जगह के वाकयात हैं, एक ही जगह पे एक ही एरिया में ये 10-12 प्लाट हैं, तो 2 प्लाट कैसे रेगुलर हो गए और बाकी 8-10 जो है वो गैर कानूनी कैसे हो गए, किसने किया ये सारा कुछ।
اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی چیز آپ کو پتا ہوگا کہ عمران خان صاحب کو جب صادق اور امین قرار دیا گیا تھا میاں ثاقب نثار صاحب کی جانب سے، تو اس میں عمران خان صاحب کا وہ گھر کا معاملہ تھا بنی گالا والا، یہ جو سینکڑوں کنال پہ ہے نا وہ محل بنی گالا ہاؤس والا، جو وہ کہتے ہیں کہ جی ان کی سابقہ اہلیہ جو ہیں جمیمہ گولڈ سمتھ، انہوں نے تحفے میں دیا جب انہوں نے ان کو ڈیورس دی، ان کو طلاق دی، اور اس کے بعد انہوں نے ان کو تحفے میں گھر دیا، تو اس وقت باب رحمت نے کہا تھا کہ یہ بندہ صادق اور امین ہے، یعنی کہ اس کو وہ سچا ایماندار قرار دے دیا، باقی سب جھوٹے تھے۔ اب اس کی کہانی بھی جناب کچھ اس طرح سے نکلی ہے کہ وہ بھی ایسے نہیں ہے، بنی گالا میں صرف عمران خان صاحب کا گھر ہی جو ہے وہ ریگولرائز نہیں ہوا تھا، بلکہ وہاں پہ خود میاں ثاقب نثار صاحب اور دیگر اہم شخصیات ان کے بھی وہاں پہ پلاٹس ہیں، اور وہ کوئی کافی بڑے پلاٹ ہیں، وہ چھوٹے موٹے نہیں ہے کہ 5-10 مرلے کا یا کنال 2 کنال کا نہیں ہے، بڑے پلاٹ ہیں جناب، وہ بھی سارے کے سارے ریگولر ہوئے ہیں یہ اس سارے جھٹکے میں۔ اور یہ جو جھٹکا دیا گیا ہے نا پاکستان کے خزانے کو اور اس قوم کی قسمت کے ساتھ جو کھلواڑ کیا گیا ہے، اس پر بھی چھان بین کی جا رہی، اب کرنے کا فیصلہ ہوا ہے، اس کو بھی چھان بین ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو الاٹمنٹ ہوئی ہے ہمارے ریٹائرڈ ججز کو، جس میں ثاقب نثار صاحب بھی شامل ہیں، ہمارے دیگر ججز بھی شامل ہیں، بالخصوص ان ججز کو پلاٹوں کی الاٹمنٹ کی گئی ہے جن ججز نے پچھلے چند سالوں میں جنہوں نے اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کی خواہش پر فیصلے دیے، وہ فیصلے جو پاناما کے فیصلے تھے، اسی طرح وہ فیصلے جو کہ لاڈلے کو سہولت کاری کرنی تھی، اس کے لیے لیول پلینگ جو ہے وہ دینا تھا، اس کی مرضی کا لیول پلینگ دینا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ چونکہ ابھی بھی ہمارے جو سینئر جج ہیں فائز عیسیٰ صاحب، ان کا بھی ایک کیس چل رہا تھا ان کا، چونکہ پورا ایڑی چوٹی کا جو زور لگایا تھا عمران خان صاحب نے کہ ان کو گھر بھیجنا ہے چونکہ یہ چیف جسٹس نہ بنے، ان کے کیس کے جو میں نے آپ سے 3-4 کیس بتائے ہیں نا، ان کیسوں کے فیصلے دینے والے جو ججز ہیں ان کو گھر پلاٹ الاٹ کیے گئے ہیں، کروڑوں روپے کے جو پلاٹ ہیں، اس پورے معاملے کی چھان بین کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اس حوالے سے متعلقہ جو ادارے ہیں، یعنی کہ لاہور کا معاملہ جو ہے وہ ایل ڈی اے کو ایک ریفر کیا گیا ہے، ان کو ہدایت جاری کی گئی ہے، اور سی ڈی اے کو باقی جو پلاٹ کے معاملات ہیں وہ سی ڈی اے کو بھی ہدایت جاری کی گئی ہے کہ یہ سارے کا سارا ڈیٹا ذرا فراہم کریں تاکہ اس کی چھان بین ہو۔ یعنی کہ یہ خبر آپ کے ساتھ جو شیئر کرنے کا مقصد ہے کہ اب معاملات جو ہیں وہ فیض حمید کے ذریعے، وہ لوگ جنہوں نے اسٹیبلشمنٹ میں بیٹھ کر جو ہے وہ لاڈلے کے لیے لیول پلینگ کا کردار ادا کرتے رہے، ان کے خلاف بھی گھیرا تنگ ہو رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ثاقب نثار صاحب جو کہ آج بھی وہ جو ہے وہ لاڈلے کے لیے سہولت کاری کر رہے ہیں، نہ صرف سہولت کاری کر رہے ہیں بلکہ ان کا تو ماشاءاللہ بزنس بھی چل رہا ہے نا، وہ ٹکٹیں بھی بھیج رہے ہیں، کروڑوں روپے حاصل کر رہے ہیں، تو یہ سب کے سب جو ہیں وہ ریڈار میں آ چکے ہیں۔ یہ انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، اب تک کے لیے اتنا ہی، ملیں گے اگلے ویلاگ میں اگلی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔